अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज नईम सादिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं कराची से। उन्होंने अपना समाजी मिशन समाजी जिहाद जो है वो जारी कर रखा है। मुख्तलिफ हवालों से वीडियोस, इनके आर्टिकल्स आते रहते हैं। आम आदमी की हालत ज़ार पे मरकूज़ हैं और इसके साथ साथ इनकी बहुत सारी तवज्जो पाकिस्तान के बहुत सारे इदारों पे भी है। वो इदारे जिसको हम डिसफंक्शनल भी कह सकते हैं, ऐसे इदारे जो मौजूद तो हैं लेकिन काम काज अगर उनका देखा जाए, परफॉर्मेंस ऑडिट किया जाए, तो शायद वो 10 में से 2 नंबर 3 नंबर भी न ले सकें। तो सबसे पहले तो नईम साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और शुक्रिया आपका मुझे इस प्रोग्राम में बुलाने के लिए। नहीं, ये आप माशाल्लाह कौमी खिदमत कर रहे हैं। एक लिहाज से हम कोशिश कर रहे हैं कि उस खिदमत को उजागर करें, जितनी हमारी एक छोटा सा ये चैनल है इसके ज़रिए आम लोगों तक और जो सीरियस लोग हैं उन तक के इस माशरे के जो तसादात हैं वो उन तक पहुंचा सकें। तो आज मैंने सोचा कि प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। आपने फॉलो किया होगा कि 31 अगस्त को तियानजिन, चीन का एक शहर है, वहाँ पे एससीओ यानी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का इजलास हुआ और उसमें चीन के सदर शी जिनपिंग ने एक नया मंसूबा शुरू करने का ऐलान किया। वो है ग्लोबल गवर्नेंस इनिशिएटिव, यानी कि बैन अवी सतह पे गवर्नेंस को किस तरह बेहतर किया जा सकता है। तो उसका पैगाम तो बुनियादी तौर पे मुझे लगता है ये भी है ना कि अगर जब तक आपका अपना घर अगर बेहतर तौर पे वहाँ पे गवर्नेंस ना हो, हुकूमतकारी ना हो, तो फिर आप ग्लोबली किस तरह उन्हीं आइडियल्स को, उन्हीं मकासद को लेके आगे चल सकते हैं। तो आप मुझे पहले तो ये बताएं कि चीन ने तो बड़ी तरक्की कर ली है, चाहे वो इक्तिसादी तौर पे है, मुआशी तौर पे है, और सियासी तौर पे भी बड़ा एक सॉलिड मुआशरा है, मुस्तहकम मुआशरा हम्म, है। और उसमें तमाम तर तवज्जो जो कन्फ्यूशन थॉट है, कन्फ्यूशन फिलॉसफी है, उसकी वजह से बहुत सारी तवज्जो जो आम आदमी की फलाह व बहबूद पे है, जिसकी वजह से वहाँ पे हम्म। हुकूमतकारी बड़े अच्छे तरीके से होती है। तो आप ये बताएं कि एक ऐसा मुआशरा जिसने तरक्की भी कर ली, जहाँ पे हुकूमतकारी अच्छी भी है, उसके सरबराह को ये बैन अवी तौर पे गवर्नेंस इनिशिएटिव का ऐलान करने की आपकी नज़र में क्यों ज़रूरत पेश आई? इम्तियाज साहब, अ, अब हम दुनिया जो है एक ग्लोबल विलेज है। और हम पाकिस्तान खास तौर पे चाहता है कि बहुत से ममालिक के साथ दोस्ती करे, उनसे हेल्प ले और आगे जाने की कोशिश करे। और बहुत से ममालिक चाहते भी हैं पाकिस्तान को सपोर्ट करना, चीन खास तौर पे। मगर पाकिस्तान को कोई सपोर्ट नहीं कर सकेगा जब तक कि पाकिस्तान खुद अपने आप को सपोर्ट नहीं कर सकेगा। यानी कि पाकिस्तान के अपने जो निज़ाम हैं, इनके सिस्टम्स हैं, उनमें बेहतरी जब नहीं आएगी तो वो लोग आके हमारे घर का काम तो नहीं कर सकते। तो देयरफॉर पाकिस्तान उनको लॉन्ग रन में लेट डाउन कर देता है। और इसलिए उनकी ये ख्वाहिश है कि वो पाकिस्तान से ये कहें कि भाई एक ग्लोबल गवर्नेंस का निज़ाम आप भी लेके आए अब, और अपने आप अपने निज़ाम को बेहतर करें। तो ये संजीदा बात है और इस पर पाकिस्तान को खुद सोचना है कि हम क्या क्या कर सकते हैं। मसलन पाकिस्तान ने ये तो नहीं सोचा कि हम अपनी पॉपुलेशन को ठीक करें। उन ममालिक ने, मसलन चीन की जिसकी आपने बात की, सबसे पहला काम किया कि अपनी पॉपुलेशन में एक बैलेंस लेके आए जो वो समझते हैं कि मुनासिब है। यही काम दुनिया के बाकी ममालिक ने भी किया। हमने इस पर एक लफ्ज भी बोलने की कोशिश नहीं की। तो हमको ये एड्रेस करना चाहिए। काम उन्होंने ये किया कि अपनी हर चीज को टेक्नोलॉजिकली डिजिटली बहुत एडवांस किया। हमने बिल्कुल ये काम नहीं किया। पाकिस्तान में तो किसी को ये नहीं मालूम कि कितने बच्चे पैदा होते हैं और कितने लोग मरते हैं। ये नादरा को भी नहीं मालूम। नादरा को में सिर्फ 3 लाख लोगों की डेथ्स रजिस्टर होती हैं, हालांकि 16 लाख लोग हर साल ऑन द एवरेज मरते हैं। तो आप इससे अंदाजा लगाएंगे कि कितना वैक्यूम है टेक्नोलॉजी और डिजिटाइजेशन में। अगर ये नहीं हो तो हम जितनी भी तकरीरें कर लें, हम बेहतरी नहीं ला सकते। हमने बहुत से इसी कॉन्टेक्स्ट में अपने यहाँ औरों को दिखाने के लिए फॉर इमेज मेकिंग कमीशंस बनाए हैं, अथॉरिटीज बनाई हैं, बेरोज बनाई हैं, काउंसिल्स बनाई हैं। उनका कोई फायदा नहीं है।
मैं शायद मुझे ये नहीं कहना चाहिए कि पाकिस्तान के सब कमीशंस बेकार हैं, जरूर कुछ उनमें से अच्छा भी काम करते होंगे, मगर मैं ये हतमी तौर पे कह सकता हूँ विद माय ऑलमोस्ट 20 years ऑफ वर्क ऑन विद दीज और स्टडिंग दीज ऑर्गेनाइजेशंस दैट दे आर एब्सोल्यूट डेड वेट। ये प्रो रिच हैं, ये प्रो ब्यूरोक्रेसी हैं, ये एंटी पोर हैं, ये प्रो फॉरेन एड हैं, और ये दिखावे के मॉडल्स हैं जो कि बहुत हैवी सैलरीज लेते हैं। बड़े अपने, इनका मकसद सिर्फ ये लगता है मुझे कि इमेज मेकिंग की जाए, अपने दोस्तों को, अपनी पार्टी के लोगों को पार्क किया जाए वहां पे। अक्सर ये लोग डबल डिपिंग करते हैं कि प्रीवियस जॉब्स की भी पेंशन भी ले रहे होते हैं और इन नई जॉब्स की बहुत भारी भारी सैलरी भी ले रहे होते हैं। मगर मुझे इनकी सैलरी से भी इतना गर्ज नहीं है, मुझे इनकी काम से गर्ज है। वो यूं है कि मसलन एक इदारा है, नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स। कोई पूछ सकता है कि भाई एक मिनिस्ट्री ऑफ ह्यूमन राइट्स भी है ना, तो क्या हमने इसको बनाया है उसको डाइल्यूट करने के लिए? क्योंकि इसका अपना तो कोई, इसने पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की कोई बेहतरी नहीं की। एक इदारा है नेशनल NCRC, नेशनल कमीशन फॉर द राइट्स ऑफ चिल्ड्रन। क्या पाकिस्तान में चिल्ड्रन के राइट्स या चाइल्ड अब्यूज में कोई बेहतरी हुई है? नहीं हुई, बल्कि बतदरीज खराब होते चले जा रहे हैं। इनके पास ना डेटाबेस है और ना कोई मेथोडोलॉजी है, सिवाय इसके कि अगर किसी जगह रेप की रिपोर्ट की या अब्यूज की रिपोर्ट टीवी पे आ जाए तो ये एक स्टेटमेंट जाके दे देते हैं कि भाई ये नहीं होना चाहिए। लेकिन वेल आप दैट वो इज तो एक नॉट द दिलचस्प रीजन एक फॉर वाई। जी, एक दिलचस्प बात आप ये बता दें। आपने तो बहुत सारे खतूत भी लिखे हैं नेशनल कमीशन ऑन राइट्स ऑफ चिल्ड्रन। वो आप उसकी मदद से राइट्स बता ऑफ सकते चिल्ड्रन हैं कि को, ये तो जी 2017 से एक इदारा बना हुआ है, लेकिन आपने उनसे कोई डेटा जी, मांगा, वो जरा बताइए। हमने इनसे ये कहा कि आपके पास डेटाबेस होना चाहिए, आपके पास हेल्पलाइन होनी चाहिए। जब 2-3 साल तक इन्होंने ये नहीं काम किए तो फिर हमने खुद एक निज़ाम बनाया जो कि रिएक्शन बेस्ड नहीं है बल्कि प्रोएक्टिव चाइल्ड प्रोटेक्शन का सिस्टम है, जिसके अंदर चाइल्ड प्रोटेक्शन का डेटा रिकॉर्ड करने की भी मेथोडोलॉजी है। वो हमने इनको ऑफर किया कि आप, ये एक सिटीजन्स की वॉलंटियर एफर्ट है, आप इसको एक्सेप्ट करें और अडॉप्ट करें। उन्होंने कहा नहीं, हम जो फॉरेन फंडिंग ऑर्गेनाइजेशन है उनसे हम वाहिदा कर चुके हैं और हम उनसे ख्याल भी लेंगे और पैसे भी लेंगे और हम उनसे ये चीज कर लेंगे। तो मैं आपसे अर्ज ये करना चाह रहा हूँ कि किसी भी काम में अगर हमारा अपना ख्याल नहीं है, अपनी सोच नहीं है, और हमने सिर्फ पैसे लेके किसी के कहने पे कोई चीज बना डाली, तो वो सक्सीड नहीं करेगी। जैसे कि पाकिस्तान में 70 साल से जो हमने बेतहाशा फॉरेन एड ली है उसका हमें लिटरली जीरो फायदा हुआ है। अच्छा, तो इसी ये एक हवाले से अहम मैं बात है। एक और जी एकदम मेरे जहन में ख्याल आया कि आजकल चूंकि सैलाब आए हुए हैं, 2022 में भी सैलाब आए थे, तो एक बार फिर चीख चिल्ला रहे हैं हमारी हुकूमत कि क्लाइमेट चेंज के लिए हमें अब बहुत ज़्यादा माली वसाइल चाहिए। एक दफ़ा फिर कशकोल फैला दिया है। तो हमारे यहाँ तो इस तरह के फेडरल फ्लड कमीशन भी है, नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी भी है, और आप भी फॉलो करेंगे कि क्या इस तरह पैसे मांग मांग के आप लोगों से हासिल कर सकेंगे जबकि घर पे आप कोई इस्लाहात नहीं कर पाते? मेरा ये बहुत स्ट्रॉन्ग व्यू है कि सबसे पहले आपकी सोच अपनी होनी चाहिए कि आप क्या करना चाहते हैं। दूसरा, आप फॉरेन फंडिंग से मत, कभी भी मत लें। हमारे पास पाकिस्तान में बेतहाशा रिसोर्सेज हैं। आपने कुछ रोज पहले पढ़ा होगा, एक SECP के जो चेयरमैन की जो तनख्वाह का मालूम हुआ कि 4 करोड़ से ज्यादा उनकी तनख्वाह है। तो इस किस्म की तो तनख्वाहें हैं हमारे बड़े लोगों की। ये तो एक मिसाल के तौर पे है, बट देयर आर न्यूमरस पीपल लाइक दिस। तो पाकिस्तान हैज हेल ऑफ अ लॉट ऑफ मनी, मगर हम उसको अपने बड़े लोगों को बरात देने में, तनख्वाहें देने में, उनकी तनख्वाह की 17 हेडिंग्स हैं। ये एक बड़ी हैरत की बात है कि किसी की तनख्वाह बेसिक पे, पर्सनल पे, एंटरटेनमेंट पे, फलानी पे, 17 हेडिंग्स में उनको छुपा के वो पे को दिया जाता है, 4 करोड़ रुपए। तो ये हम ये काम न करें और हम बहुत सिंपल तरीके से अपनी जिंदगियां गुजारें, लोगों की तनख्वाहें कम करें। जो डिस्पैरिटी रेशियो है बिटवीन द लोएस्ट एंड द पुअरेस्ट, जो कि आजकल पाकिस्तान में वो कई हजारों में जाती है, उसको हम कम करके 1:10 रेशियो पे लेके आए, ताकि हमारा जो आम आदमी है
وہ آگے بڑھے. اور کمنگ بیک ٹو کمیشن، میرا تو یہ ذاتی رائے ہے کہ بہت سے کمیشن کو ڈسبینڈ کر دینا چاہیے، ٹوٹلی رائٹ، اچھا، ڈسبینڈ، ایک بیکاز دے آر رائٹ ٹوٹل ڈیڈ رائٹ ویٹ. ہاں جی، ایک رائٹ ٹو انفارمیشن کمیشن بھی ہے. آپ نے تو جی مریم نواز صاحبہ کے جاپان کے دورے اور اس سے پہلے کچھ اور دوروں کے حوالے سے بھی ان کو کچھ خط لکھے تھے، وہ ذرا بتائیے. دیکھیے، اس کمیشن کا یہ کام ہے کہ جب بھی کوئی اہم کام ہم اہم ریکویسٹ کرتے ہیں انفارمیشن کی، جیسے مریم نواز کا کیس ہے، یا ہم نے پاکستان پوسٹ سے مانگی تھی انفارمیشن آن دیئر سیکورٹی گارڈ، جیسے ہم نے CII کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی سے مانگی تھی ان کی فنڈنگ کا، کتنی فنڈنگ ہے، کتنی گاڑیاں ہیں. جب وہ جواب نہیں دیتے اور ہم شکایت کرتے ہیں ٹو انفارمیشن کمیشن، تو اس کا ایک کام ہوتا ہے ٹو میک شیور دیٹ وی گیٹ دیٹ انفارمیشن. On the contrary, they make a collusion with the other organization because it suits them like that for their own progress or prosperity or continuity. تو اور وہ کیسز کو کلوز کر دیتے ہیں. اور اس کے بعد سال کے بعد ایک رپورٹ لکھتے ہیں بڑی جیسی، جس میں کہ 4-5 لاکھ روپے کی وہ رپورٹ ہوتی ہے. وہ کوئی 400-500 لوگوں کو جاتی ہے. اس پہ مزید تصویریں بنتی ہیں کہ یہ ہماری اینوئل پرفارمنس رپورٹ ہے. اس رپورٹ میں وہ بہت سارے کیسز کو جو کہ کلوز کیے ہوتے ہیں ایز سکسیسفل کیسز دکھا دیتے ہیں کہ جی ہم نے یہ کیس سکسیسفلی ہینڈل کر لیا ہے، مگر وہ سکسیسفل نہیں ہوتے. تو دیز رپورٹس آر آلسو فالس. آئی ہیو اے ڈیٹا آف ون انفارمیشن. انفیکٹ وفاقی محتسب کی 2024 کی جو رپورٹ ہے، اس میں 13 بڑی بڑی کلرڈ پکچرز تو وفاقی محتسب کی ہیں، 18 جو ہیں وہ سیمینارز کی ہیں، 31 جو ہیں وہ نیوز پیپر کٹنگز کی ہیں. تو یہ ہے ان کی رپورٹ. اور دیر فور یہ سب ایک شو بزنس ہے اس ساری چیز کی. میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ چیز بتاؤں کہ ہم نے CII سے صرف یہ مانگا کہ آپ آپ کے پاس بات کر رہے کتنے ہیں آدمی ہیں کہ کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کی، اسلامی نظریاتی جی کونسل کی آپ بات کر رہے ہیں. نظریاتی کونسل کی، جو کہ بخود ایک اسی قسم کا ادارہ بن چکی ہے. کہ آپ کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں، کتنی فنڈنگ ہے، اور آپ نے پچھلے 5 سال میں کتنے کیسز ہینڈل کی ہیں جو کہ پارلیمنٹ نے آپ کو بھیجے ہیں، ریفر کیے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کا جواب آپ کو نہیں دے سکتے جب تک کہ آپ نیٹ پہ جا کے ہمارا ایک سالانہ فارم ڈاؤن لوڈ نہ کریں، اور اس فارم میں اس کو پرنٹ کریں اور اس میں اپنا CNIC ساتھ لگائیں، اور ایک ایفیڈیوٹ دیں 100 روپے کا کہ یہ آپ کی انفارمیشن صحیح ہے، اور ایک چالان 300 روپے کا بنا کے دیں جو ہماری پرنٹنگ یا کاپنگ کاسٹ ہوگی. اب یہ بتائیے کہ یہ باتیں جو ہیں یہ تو ہائیلی ان اسلامک ہیں، ان دا سینس کہ یو آر ڈسکریجنگ ٹرانسپیرنسی اینڈ اکاؤنٹیبلٹی. بیکاز پاکستان کا ایک عام آدمی تو یہ کام نہیں کر سکتا. پاکستان کا عام آدمی تو پانی میں ڈوبا ہوا ہے اور مشکلات میں ڈوبا ہوا ہے. تو کسی کو یہ کہہ دینا کہ آپ یہ پہلے 6 کام کر کے آئیں تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہمارے پاس کتنے آدمی ہیں، تو یہ ساری چیز کی اسپرٹ کے خلاف ہے. تو آج بلکہ ہم نے ان کو خط لکھا ہے کہ آپ کائنڈلی آپ ہمیں بتائیے کہ از اٹ in accordance with the Islamic posture of transparency and accountability, or is it contrary to that? Or if it is contrary, then you should shut down your website, remove that requirement, and in fact give instructions that all government organizations, they should give information freely as asked by the citizens. So یعنی اداروں کا میں جو یہ بنیادی سمجھتا ہوں. مقصد ہے، جو اداروں کا بنیادی مقصد ہے وہ عوام کو اطلاعات فراہم کرنا ہے، عوام کو سہولت کاری دینی ہے، وہ کام نہیں کر رہے ہیں. لیکن نئے ادارے جو ہیں ان میں گاڑیاں، فرنیچر، نئی نئی بلڈنگز، مراد، وہ سب انجوائے کر رہے ہیں. That's right. اور اور ایسے ایسے لوپ ہولز بنائے ہوئے ہیں کہ ایک سٹیزن کو اس میں پھنسا دیا جاتا ہے. اور اس پہ ایک بڑی انٹرسٹنگ شارٹ سٹوری ہے فکشن کی، جس کا نام ہی ہے آف اتھارٹیز بیروز اینڈ کمیشنز، جس میں اچھا اس بات کو عیاں کیا گیا ہے کہ کیسے جیسے گولف کورس میں 18 ہولز ہوتے ہیں، اسی طرح انہوں نے بھی اپنے 18 ہولز بنائے ہوتے ہیں. تو آئی کال اٹ گولف کورس تھیوری آف ہولز ویئر you want to trap citizens for not doing their and not do their job. تو اچھا. بالکل تو یہ آپ نے جو صحیح اس بات کو جی، سمجھا. تو یہ جو نظام ہے اس میں آپ نے بہت سارے ادارے ہیں. میں بھی دیکھ رہا تھا کہ چاہے کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی ہے، NCHR ہے، یا NCRC جو چائلڈ رائٹس کا ہے، پھر انفارمیشن کمیشن کی بھی آپ نے بات کی. اب ان تمام اداروں کا
आपने ये भी कहा कि जो इनकी सालाना रिपोर्टें हैं, इस पे अखराजात कितने उठते हैं, और कितना मैंने आपसे अर्ज की। जी कागज का ज़या कितना है इसमें। मुझे याद है अमेरिका में हमारे एक सफ़ीर थे, तो उनके यहाँ हर महीने एक मैगज़ीन छपता था। तो एक मैगज़ीन में मुझे भी उन्होंने कॉपी भेजी, तो उसमें कोई 50 सफ़े का मैगज़ीन था, उसमें 45 तस्वीरें सफ़ीर साहब की थी। तो मैंने जब ये एक उनसे स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है। जी तो मैंने उनसे पूछा कि आपने इसमें तो मेरा ख्याल है कि आप, मैंने खुद अनजान बन के उनसे पूछा कि शायद आपकी मर्जी के बगैर आपकी इतनी ज्यादा तस्वीरें छाप दी हैं इन्होंने, तो जो अच्छा नहीं लगता। तो उन्होंने आगे से जवाब दिया कमाल का, कहा कि लेकिन ये तो है ही सफ़ीर की मसरूफियात के हवाले से है, तो इसमें बुरा क्या है। हम्म। और ये बड़े नामे, अच्छा। बड़े पहुंचे हुए हमारे सफ़ीर भी थे, खारजा सेक्रेटरी भी रहे। तो मुझे उस दिन फिर एहसास हुआ वो बातें जो कि अभी आप कर रहे हैं कि कितना सिर्फ अपनी प्रोजेक्शन के लिए इस्तेमाल हो रहा है। तो ये बताइए कि इस तमाम तर निज़ाम में आम आदमी कहाँ खड़ा है, जब आप मजदूर को, दिहाड़ीदार को देखें और दूसरी तरफ जज जर्नल को देखें, लाखों, हम्म। कई कई लाख में सिर्फ उनकी पेंशन्स हैं। तनख्वाहें तो एक तो एससीसीपी की आपने बात की 4 करोड़ की माहाना तनख्वाह है मुख्तलिफ मद्दात में। तो ये आम आदमी कहाँ खड़ा है इस तमाम निज़ाम में। जी, इसका मैं आपको एक बहुत एक सादा जैसा कंपैरिजन देता हूँ। इससे पहले इस बात को आपकी अगर मैं जवाब देने से पहले एक बात कह सकूं कि आज के प्रोग्राम के निस्बत से क्या मैं ये कह सकता हूँ कि पाकिस्तान के जितने भी कमीशन हैं, ये अगर वॉलेंटरली अपनी सब रिपोर्टें बनाना बंद कर दें, कोई प्रिंटिंग ना करें और जो बात कहनी है उसको वेबसाइट पे डाल दें, ओपन टू द एंटायर पब्लिक, नॉट टू दोज 400 पीपल whom they will be giving those reports, बल्कि पूरे पाकिस्तान के हर शहरी के लिए। तो नाउ आई मूव टू योर नेक्स्ट क्वेश्चन। जी जी। आपने जो बात की, देखिए पाकिस्तान में 18,000 लोग हैं गवर्नमेंट के जिनको 2 लाख से ज्यादा पेंशन मिलती है। अच्छा। 18 लाख, 18,000 लोग हैं गवर्नमेंट ऑफिशियल, ऑब्वियसली ये सीनियर लोग हैं, ये बहुत सिविल एंड मिलिट्री के मिला के, जिनको 2 लाख से ज्यादा पेंशन मिलती है। अब मैं आपसे ये अगर कहूं कि पाकिस्तान में इसके बरक्स 80 मिलियन वर्कर्स हैं, 80 मिलियन वर्कर्स में से सिर्फ 3.5 मिलियन वर्कर्स ऐसे हैं जिनकी पेंशन कंट्रीब्यूशन जमा होती है। इसका मतलब ये हुआ कि 76 मिलियन वर्कर्स को जीरो पेंशन मिलेगी जब वो रिटायर होंगे। तो हाँ, पाकिस्तान को ये सोचना चाहिए, और चीन के जो सदर हैं उनकी भी यही, उनकी कहने की यही ख्याल था। वैसे तो उन्होंने बड़ा एक ग्लोबल लफ्ज इस्तेमाल किया है, ग्लोबल गवर्नमेंट गवर्नेंस इनिशिएटिव, मगर उसकी डिटेल्स ये होती हैं कि आप अपनी गवर्नेंस और अपने लोगों को ऊपर लेके आइए। एक मुआशरा कैसे इस बात को बर्दाश्त कर सकता है कि उसके 18,000 ऑफिसर्स जो हैं वो 2 लाख से ज्यादा पेंशन हो। ये 2 से 3 भी 4 लाख हो सकती है, 4 भी हो सकती है, मगर जो डेटा मैंने लिया था उसमें मैंने सिर्फ ये पूछा था एक्सीडिंग 2 लाख। और 76 लाख, 76 मिलियन लोगों की, दैट इज 7.6 करोड़, उनको जीरो पेंशन मिलेगी। वो क्या करेंगे? वो मजबूर हो जाएंगे, मजलूम तो है ही हैं वो, डिपेंडेंट हो जाएंगे सोसाइटी के ऊपर, फैमिली के ऊपर, और हर किस्म का माशरे में मसाइल पैदा करेंगे। तो कानून ऑलरेडी ये कहता है कि लोगों को पेंशन देनी, मैं वर्कर्स, सिविल वर्कर्स की बात कर रहा हूँ, गवर्नमेंट में तो सबको पेंशन मिलती है, कि पेंशन का निज़ाम एक ईओबीआई का तयन किया हुआ है। मगर जो यूबीआई का इदारा है, वो जो करंट इदारा है वो इतना खराब है, इतना डिसफंक्शनल है कि वो ये चीजें भी नहीं कर सकता कि अपने कमरे से निकले और जो हजारों फैक्ट्रीज हैं उनका डेटा बेस इकट्ठा करे, उनको फोर्स करे, डिजिटल सिस्टम्स बनाए। अगर उज्बेकिस्तान जैसे मुल्क में हर फैक्ट्री के हर वर्कर की ईओबीआई है, ये एक सोचने की बात है। वो तो बहुत छोटा और बहुत बाद में आया था।
مگر انہوں نے سادگی سے اپنے سارے سسٹمز کو انٹیگریٹ کر لیا ہے. آپ کسی فیکٹری میں کام نہیں کر سکتے اگر آپ کی یو بی آئی نہیں ہوگی، اس لیے کہ حکومت کو جس دن آپ نے اس فیکٹری میں جوائن کیا اس کو انفارمیشن ہو جائے گی کہ عبد الکریم فلانی فیکٹری میں آج سے اس تنخواہ پہ ملازم ہو گیا ہے. تو وہ ان کا جو ایف بی آر ہے اس کو بھی معلوم ہے، ان کی پولیس کو بھی، ان کی ناظرہ کو بھی. سو دیر از نو وے دیٹ somebody will get away. مگر ہمارے ہاں ہم اس کو نہیں کر سکے، حالانکہ یہ بہت آسانی سے ہو سکتا ہے ہم اگر اس کو ڈیجیٹلی کنٹرول کریں. اس کے برعکس ایسا ہونا شروع ہو گیا ہے کہ دفتروں میں کئی لوگ ہیں جو کہ کئی دفتر ایسے ہیں جہاں پہ آلموسٹ 30% لوگ ہیں جو کہ گھوسٹ امپلائیز ہو چکے ہیں، اور 30% لوگ ہیں جو کہ ڈبل پینشن لے رہے ہیں. تو ایک ایک اس ڈپارٹمنٹ سے بھی اور اس ڈپارٹمنٹ سے بھی. کیا ہمارا سسٹم سی این آئی سی کو بھی ٹھیک طریقے سے یوز نہیں کرنے پایا ابھی تک؟ تو یہ سب چیزیں، ایک صاحب نے کہا کہ میں 15 اداروں میں نوکری سائملٹینیسلی کر سکتا ہوں اگر میں اپنے آئی ڈی کارڈ کی کاپیاں سب میں جگہ بھجوا دوں اور اپنے دوستوں سے کہہ کے وہاں نوکری لے لوں. تو کیونکہ حکومت ایک دوسرے سے کاؤنٹر چیک ہی نہیں کر سکتی. ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر آپ نے پورے پاکستان میں ایک جگہ نوکری کی ہے تو حکومت کو معلوم ہو جائے گا، اور آپ کسی دوسری جگہ نہ پینشن لے سکتے ہیں نہ نوکری کر سکتے جی ہیں. یہ جو نظام ہے یہ اور لوگوں نے 40-30 سال پہلے بنا چکے ہیں اور ممالک. اسی لیے چینی صدر کو یہ کہنا پڑا ہے کہ ہم جیسے لوگوں کے لیے کہ آپ خدا کے واسطے ان باتوں کو سوچو اور اپنے آپ کو ریپڈلی اوپر لے کے آؤ تاکہ ہم آگے بڑھیں اور ان کے ساتھ ان اسٹیپ چل سکیں، کیونکہ ان کے وہ تو بہت تیزی سے اسٹیپ لیتے ہیں نا. تو اور ان کے پاس ڈھانچے موجود ہیں ان کاموں کو کرنے کے لیے. ہم نے وہ ڈھانچے نہیں بنائے، ہم نے سپرفیشل ادارے بنا دیے جیسے یہ کمیشن سے. جی بالکل آپ نے صحیح کہا. اب اس جیسے شی جن پنگ، دینگ جیاؤپنگ، ان جیسے لوگ رہنما کہاں سے ہم لے کے آئیں گے؟ آپ تو جو آپ نے ڈیجیٹائزیشن کی بات کی تو شاید وہی اسی وجہ سے 8-9 لاکھ لوگوں کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے ایسے لوگوں کو تنخواہیں وہ وظیفہ ملتا ہوں، تھا جو کہ سرکاری ملازم بھی تھے، اور جی سرکاری ملازم اپنے جی جی ملازمین کے نام پہ یہ لوگ جیبوں میں پیسے ڈال رہے تھے. جی اسی وجہ سے اس کی جو پہلی چیئرپرسن تھی فرزانہ راجہ، وہ ملک میں ٹھہری نہیں. جو ہی ان کی حکومت ختم ہوئی وہ کینیڈا جا کے بس گئیں. اور آپ جو گھوسٹ ورکرز کی بات کر رہے ہیں، ایسے تو بے شمار، میرا خیال ہے کئی لاکھوں میں شاید تعداد ہوتی ہوگی جو 2-2 3 3 جگہ لوگ کام کریں، لیکن چونکہ ڈیجیٹائزیشن نہیں ہے اسی وجہ سے یہ لوگ فراڈ کرنے میں پھر اگر کامیاب بھی ہو جاتے ہیں. اگر میں تو ایک چھوٹی سی بات جی بولیے. اگر آپ کی اجازت سے میں ایک چھوٹی سی بات یہ کہنا چاہوں. ہمارے ملک میں یہ اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہے یہ پتہ کرنا کہ کون مر گیا ہے، کب مر گیا ہے، اور کون پیدا ہوا ہے اور کب پیدا ہوا ہے. آج کے دن میرے لیے یہ لازمی نہیں ہے کہ اگر میرے والد کی وفات ہو جائے تو میں ان کا سی این آئی سی کینسل کرواؤں. یہ اچھی بات ہے کہ اگر میں کروا دوں، پر میرے لیے لازمی نہیں ہے، نہ میں ان اچھا. کی فون کینسل کراؤں. تو پاکستان میں لاکھوں لوگ ہیں، کروڑوں لوگ ہیں جن کی جو وفات پا چکے ہیں، جن کی سی این آئی سی ابھی بھی زندہ ہیں اور ان کی فونیں ابھی بھی زندہ ہیں. تو جی یہ کام جو ہے حکومت کا، جیسے کہ ایک آدمی ایئرپورٹ پہ جب آتا ہے تو ہم تو نہیں کہتے کہ بھئی آپ مجھے ریکارڈ کرو، مگر ایف آئی اے ہمیں کھڑا کراتی ہے، تصویر لیتی ہے، اسٹیمپ کرتی ہے، اور ان کو معلوم ہو جاتا ہے کہ ایک صاحب فلانے نام کے اس دن اس ملک میں آ چکے ہیں یا جا چکے ہیں. بالکل اسی نظام پر اگر نادرا ذرا بھی اسمارٹ ہو تو وہ کیو آر کوڈ ایشو کرے ہسپتالوں کو، قبرستانوں کو، لیڈی ہیلتھ وزٹرز کو، اور اس سارے نظام کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے ود ان ناٹ ایئرس بٹ ود ان منتھس. یہ سسٹم بنائے جا سکتے ہیں. یہ ہماری التجا ہے اور ہم چاہتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ پاکستان بہت ریپڈلی آگے جا سکتا ہے. صرف اس کے جو لیڈران ہیں وہ یہ سیریمونیل کام کرنے بند کر دیں. سیریمونیل تقریریں، سیریمونیل کمیشن، سیریمونیل آرگنائزیشنز، اتھارٹیز، یہ ختم کریں. اور جو جس بنیادی منسٹری بنی ہوئی ہیں ان سے کہا جائے کہ یہ کام آپ کو اس طریقے سے کرنا ہے. چلیں جناب، بہت بہت شکریہ آپ کی نیک خواہشات کا. خواہشات تو آپ کا ہم شکریہ. سب کی بہت ہیں، لیکن کاش کہ ان خواہشات پہ کوئی کان دھرنے والا ہوتا، کوئی شی جن پنگ ہوتا. اور کئی مثالیں ہیں دنیا بھر میں اچھے رہنماؤں کی جو کہ عوام کی سہولت کا زیادہ خیال رکھتے ہیں اپنی سہولت سے.
تو آپ کے ساتھ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ایک دفعہ پھر آپ کو ہم زحمت دیں گے ایک اور ارتیا شو میں. صاحب، اگر اس میں اگر سٹیزنز اپنی زیادہ آواز اٹھائیں تو یہ کام میں بہتری ہو سکتی جی بالکل آپ صحیح کہتے ہیں. اس میں وہ کہتے ہیں نا کہ ہے مرگ مفاجات، ہے جرم ہے۔ جی میں ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات، کہ آپ کو خود بھی بات مفاجات۔ کرنی پڑے گی. حکومت کیا ہوتی ہے؟ حکومت تو افراد پہ مشتمل ہوتی ہے، اور افراد اگر جی جو دوسری سائڈ پہ ہیں فینس کے، وہ اگر آواز نہیں اٹھاتے، اپنا حق نہیں مانگتے ہیں، تو جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو اپنے جی عیاشیوں میں، اپنے اللوں ترلوں میں مصروف رہیں گے. بہت بہت شکریہ. آپ کے ساتھ اسی جڑے ہوئے موضوعات کے ساتھ ایک اور شو میں بھی بات ضرور کریں گے. خدا حافظ. شکریہ بہت.